ये एक ऐसी लड़की की कहानी है जो मेरे भाई की शादी में गाने बजाने आई थी। ये लोग खुले मैदानों में कपड़े के टुकड़ों से झोपड़ियां बनाकर रहते हैं और मकामी जबान में इनको कड़ीवास कहा जाता है। लड़की का नाम पशम था, जिसको उर्फे आम में रेशम कहा जाता है। आप पशम की कहानी इसकी जुबानी सुनिए। सारा दिन शदीद ठंड और इंतजार की कैफियत में गुजर गया। बारात कहीं शाम को आई। पिंडाल में मुझसे ख्वाजा गुलाम फरीद का कलाम सुनाने की फरमाइश की गई, क्योंकि मैं अरफाना कलाम ज्यादा सुनाती थी। मैंने एक कॉफी छेड़ दी, जिसमें पिया के घर आने की खुशी का जिक्र था। ये कलाम सोच भरा था, जिसके बोल थे, क्या हाल सुनावा दिलदा। मैंने जब ये कलाम दर्द भरी आवाज में गड़वी बजाकर सुनाना शुरू किया, तो सारा पंडाल वजद में आ गया। हाजिरीन पर एक सहर सतारी हो गया। हर तरफ से वाह वाह की आवाजें आने लगी और फिर नकदी की सूरत में लोगों ने मुझ पर नोटों की बारिश कर दी। काफी देर यही सिलसिला चला और फिर मैं अपना नसीब समेटकर एक तरफ बैठ गई। मौसीकी का दौर खत्म हुआ तो खाना शुरू हो गया। वेटर्स वगैरह बड़े लोगों की तरफ मुतवज्जा थे। मैं एक तरफ सिमटी बैठी थी। कुछ देर के बाद बचे कच्चे चावलों के इंतजार की बजाय मैंने घर जाने का फैसला कर लिया, क्योंकि झोपड़ी में मेरे बाबा अकेले थे। रास्ते में करीमू चाचा का होटल पड़ता था, जहां से मैंने मीठे चावल लिए और जल्दी जल्दी अपनी मंजिल की जानिब रवां हो गई। घर दूर था और ठंड बढ़ती जा रही थी। लम्हा लम्हा हवा में तेजी आ रही थी। रास्ता मदम हो चुका था। हवा की साए साए के साथ शोर बढ़ता जा रहा था। मट्टी की सौंधी सौंधी खुशबू से बोझल हवा अब जकड़ों में बदल रही थी। साथ ही मट्टी भी आंखों में पड़ रही थी। अंधेरे की वजह से अब आगे बढ़ना मुश्किल हो गया था। तभी बारिश शुरू हो गई। बारिश की वजह से हवा और ज्यादा तेज हो गई। मैं अपने नन्हे से दिल को मुट्ठी में लिए खौफ के मारे ररसते कदमों आगे बढ़ती जा रही थी। कपड़े बारिश में भीग गए थे। अब मुझे सर्दी लगने लगी थी। बिला आखिर बड़ी जद्दोजहद के बाद मैं अपनी बस्ती में दाखिल हुई। चंद दूसरी झोपड़ियों से कुछ दूर फटे हुए कपड़ों में लेटे बांसों की छतरी के अंदर मेरे बाबा अकेला लेटा हुआ था। अम्मा की वफात 2 माह कबल हुई थी। तब से हम अकेले रहते थे। यूं ही झोपड़ी में कदम रखा, बाबा की कराम में मेरा इस्तकबाल किया। जल्दी से आगे बढ़कर मैंने इन्हें संभाला। इस तूफानी बारिश ने मेरे बाबा को भिगो दिया था। वो सर्दी में ठिठुर रहे थे। पुराने कपड़ों से बनी छत से पानी तेजी से टपक रहा था। अब तूफानी बारिश शुरू हो गई थी। पानी ने घर की हर शय को अपने हाथों पर उठा लिया। हर चीज भीग गई थी। खाने पीने के खाली बर्तन तैर रहे थे और काफी कुछ पानी में बह गया था। इन जाती चीजों को संभाले बगैर मैं जल्दी से अपने बाबा की सिमत आ गई और इनके सामने मीठे चावलों का शापर रख दिया। इनको सहारा देकर बिठाया। वो सुबह से भूखे थे। शापर में हाथ डाल डाल कर वो मुट्ठी से मीठे चावल मुंह में भरने लगे। एक कोने में तरपाल डाल रखा था। वहां पानी नहीं आ रहा था। बाबा को मैंने सहारा देकर तरपाल के नीचे चारपाई पर लिटा दिया। बाबा के जख्मी पांव पर सुबह से चूंटियों और मक्खियों ने तबाही मचाई हुई थी। अब जख्म से खून रिस रहा था। ये हालत देखकर मेरा दिल लर्ज उठा और आंखों से आंसू बहने लगे। तभी सोचा, काश मेरी कोई बहन होती। मैं रोजी की तलाश में निकलती तो वो मेरे पीछे बाबा का ख्याल रखती। अगर आज मेरी कोई बहन होती तो शायद बाबा की ये हालत ना होती। वो मेरे दुख सुख की साथी बनती। लेकिन कहते हैं कि अल्लाह के हर काम में मसलियत होती है। बाबा ने पुकारा तो मैं सोचूं कि गहरी झील से बाहर निकल आई। वो कह रहे थे, बेटी आज इतनी देर क्यों कर दी? क्या सैया तेरे साथ ना थी? तू अकेली गई थी? हाँ बाबा, वो एक और शादी में चली गई थी। सैया मेरे बाबा के रिश्ते की बहन की बेटी थी। अक्सर हम दोनों एक साथ गरबी बुझाने निकलती थी, क्योंकि एक से दो भले होते हैं। बस्ती वालों के खून सफेद हो गए हैं। अब तो कोई किसी को नहीं पूछता। हर पल का दुख आज फिर भी इनकी जुबान पर आ गया। आज का दौर बड़ा जालिम है। हर तरफ अफरा तफरी है। कोई किसी का नहीं है। खून सफेद हो गए हैं। आज तो सगे बच्चे भी अपने माँ बाप को नहीं पूछते। मगर तू कितनी अच्छी है। मेरी सगी बेटी ना होने के बावजूद मेरा किस कदर ख्याल रखती है। मेरा अपना बेटा बेटी होते तो शायद वो भी मेरा इस कदर ख्याल ना करते जितना तू रखती है। मैंने इनको सहारा देकर भीगे हुए तकिए की टेक लगा दी। थोड़े थोड़े चावल इनके मुंह में अपने हाथ से डालने लगी। घूंट घूंट करके पानी पिलाया। वो सुबह से भूखे थे और सारे चावल खा गए। मैंने नहीं बताया कि मैं भी भूखी हूँ।
جب وہ کھا چکے تو میں نے نائلون کا پر تکیے پر رکھ کر ان کو لٹا دیا اور پلاسٹک کے کور میں لپٹا ہوا کمبل کھول کر ان کو اڑا دیا۔ وہ مجھے اچھے نصیب کی دعائیں دینے لگے۔ سارے دن کی بھوکی خالی پیٹ لیٹی تو نیند نہ آ رہی تھی۔ بارش تھم گئی تھی۔ ٹرنک کھول کر میٹھے چنے نکالے اور مٹکے کے پانی سے پھانک لیے۔ پھر میں بھی بابا کے قریب پڑی دوسری چرپائی پر لیٹ گئی۔ جانے کس پہر نیند نے مجھے اپنی آغوش میں لے لیا۔ بستی والے اکثر بابا کو یاد دلاتے رہتے تھے کہ ریشما تیری اولاد نہیں ہے، اسے تو کسی میلے سے اٹھا کر لایا تھا، یہ وہاں کھو گئی تھی، روتی پھر رہی تھی، اس کا کوئی بھی وارث نہ آیا، تو وارث بن گیا اور اگلے روز اس کے قافلے نے کسی دوسری منزل کی طرف کوچ کر دیا۔ پھر انہوں نے لاہور کے پاس آ کر پڑاوا ڈالا۔ مجھے بابا کے ساتھ رہتے ہوئے 15 سال کا عرصہ ہو گیا تھا۔ انہوں نے مجھے اتنا پیار دیا کہ میں اپنوں کو بھول گئی۔ وقت گزرتا گیا، میں جوان ہو گئی۔ بابا کی بیوی اماں ہاجرہ نے مجھے گڑوی بجانا اور کافیاں گانا سکھا دیا کہ کوئی ہنر تو ہو جس کے ذریعے کچھ کما کر پیٹ بھر سکوں۔ میں 14ویں کا چڑھتا چاند، تیکھے آنکھیں سیاہ اور چہرے پر معصومیت تھی، جبکہ بستی کی ساری لڑکیاں سانولے رنگ کی تھی۔ میں ان میں شہزادی لگتی تھی۔ بستی والے میرے کانوں میں زہر بھری یادیں انڈیلتے، مگر مجھے اپنا بچپن بالکل یاد نہ تھا۔ ہوش سنبھالتے ہی بابا اور اماں کو ہی اپنا ماں باپ پایا تھا۔ بابا مداری تھے، وہ بندر اور بکرے کو لیے بستی بستی گھومتے تھے، یہی ان کی روزی کا ذریعہ تھے۔ اماں مٹی سے کھلونے بناتی تھی، گڑیا اور گڑیا کا گھر تعمیر کرتی، جو بچوں کے علاوہ بڑی عورتوں کو بھی پسند آتے۔ ایک دن اماں کو ایسا بخار چڑھا، پھر اس نے اترنے کا نام ہی نہیں لیا۔ وہ کمزور ہوتی جاتی تھی، سوکھ کر کانٹا ہو گئی اور رنگت توے کی طرح سیاہ ہونے لگی۔ بالآخر وہ اپنی آخری منزل تک جا پہنچی۔ ایک صبح سو کر اٹھے تھے تو وہ خاموش لیٹی تھی، مگر اس جہاں میں نہیں تھی۔ وہ بڑی اچھی عورت تھی، مجھے ماں جیسا پیار دیا، پالا پوسا۔ اکثر رات کو سوتی تو اماں کو یاد کر کے بہت رونے لگتی تھی۔ نیند میں اماں اماں پکارتی تھی۔ بعض اوقات یوں لگتا جیسے ماں اپنی نرم انگلیاں میرے بالوں میں پھیر رہی ہوں۔ اماں کو فوت ہوئے 1 ماہ ہو گیا تو ایک دن میں نے گڑوی پکڑی اور باراتوں میں گانے لگی۔ جب گا رہی ہوتی لگتا دل اندر سے جل رہا ہوتا تھا۔ اصل میں گڑوی والیوں کو لوگ عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھتے۔ عورت ہوا کسی قبیلے کی ہو یا ہائی سوسائٹی کی، وہ اپنے گھر میں ہی سجتی ہے۔ میری آواز میں جو سوز تھا اس نے مجھ کو بہت جلد مقبول کیا اور شہرت ملنے لگی، مگر میں چادر لپیٹ کر ہر تقریب میں جاتی تھی اور گڑوی والیوں کی مانند بن سنور کر نہ جاتی تھی۔ میں بڑے درد کے ساتھ عارفانہ کلام سناتی تھی۔ مجھ کو لوگ شروع میں دوسرے گانوں والیوں سے کم پیسے دیتے تھے، کیونکہ میں اپنے جسم کی شیشے کی مانند نمائش نہیں کرتی تھی، اپنے آپ کو امیروں کی دست درازی سے محفوظ رکھتی تھی۔ میں دوسری سب لڑکیوں سے مختلف تھی۔ کئی بار میں نے اس گانے بجانے کے ہنر کو چھوڑنے کا ارادہ کر لیا۔ کئی بار عزت ذریعہ روزگار کی خاطر معاشرے کے ٹھیکیداروں اور اصلاح پسندوں کی مدد چاہی، لیکن ہر کوئی میری عزت اور جوانی کے پیچھے تھا۔ کئی دولت مند جوانوں نے ایک رات کے بدلے اتنی دولت کی پیشکش کی جو مجھے ساری زندگی کے لیے کافی ہوتی۔ کئی بار میری پاک دامنی پر ہاتھ ڈالا گیا، مگر میں نے خود کو بچا لیا اور دولت کی خاطر یہ سستا سودا نہیں کیا۔ پھر بھی میرے پاس نیک چلن کا کوئی ثبوت نہ تھا، کیونکہ میں ایک گڑوی والی تھی۔ ایک صبح آئی، سب کچھ بدل گیا۔ ہماری جھونپڑی میں سورج کی کرنوں نے ابھی اندر جھانکنے کی ہمت نہیں کی تھی کہ انقلاب آ گیا۔ ہر طرف بستی میں شور مچ گیا۔ کوئی بہت بڑی تبدیلی دروازے پر دستک دے رہی تھی۔ یہ دستک دینے والا خوبصورت، گورا چٹا، بڑی بڑی مونچھوں والا پولیس آفیسر تھا۔ اس کے ساتھ کافی پولیس والے آئے تھے، جنہوں نے ہماری غریب بستی میں ہلچل مچا دی۔ تمام تر فوکس بابا پر تھا اور وہ پولیس والے کو ٹھیک طرح جواب دینے سے قاصر تھے۔ کسی نے مخبری کی تھی کہ اس مداری نے ایک بچی کئی سال پہلے میلے سے اغوا کی تھی۔ میں نے دیکھا کہ بابا کو پولیس نے گھیر لیا ہے، ساتھ میں سوالوں کی بوچھاڑ کر دی ہے۔ میں جلدی سے دوڑی گئی، وہاں جا کر پتہ چلا کہ وہ میرے بارے میں سوال کر رہے ہیں۔ میں ان کو دیکھ کر سہم گئی۔ پولیس آفیسر کے بال کنپٹیوں کے پاس سے سفید ہو رہے تھے، لباس اس کی شخصیت کی طرح اجلا تھا۔ وہ بہت باروب تھا، مجھے اچھا لگا، مگر مسلسل وہ میرے بابا کو ڈانٹ رہا تھا، اس لیے مجھے برا لگ رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، سچ بتا اس بچی کے بارے میں، ورنہ تم کو پھانسی پر لٹکا دوں گا۔ بتاؤ یہ کس کی لخت جگر ہے جس کو تم نے اغوا کیا ہے؟ اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ میرے بابا کو کچا چبا جائے۔ ہمارے ہمسایہ رکھی نے یہ بھی گواہی دی کہ ہاں، میرے بابا سانول نے
10-12 बरस कबल इस लड़की को मेरे से उठाया था। अचानक पुलिस अफसर मेरी तरफ बढ़ा। इसने मेरी कलाई पकड़ी तो चूड़ियां टूट गई और कलाई पर काला निशान वाज़िया हो गया। ये चांद ग्रहण का निशान कहलाता था, जो मेरी कलाई पर पैदाइशी था। निशान देखते ही पुलिस ऑफिसर की आंखें भर आई। इसने मेरी बहना कहकर मुझे अपने सीने से लगा लिया। मैं इसकी वो खोई हुई बहन थी जिसकी बरसों से इसे तलाश थी। ये मेरा बड़ा भाई असफर था और मैं इससे 15 बरस छोटी थी। नौशाबा, मैंने तुमको बस्ती-बस्ती, शहर-शहर ढूँढा है। जब से पुलिस में मुलाजिम हुआ हूँ, मैं तुम्हारी तलाश में भटक रहा हूँ। अम्मी-अब्बू तुम्हारे लिए रो-रो कर बिनाई खो बैठे हैं। इस मदारी ने हमारे ऊपर बहुत जुल्म किया है। इसने हमको अंगारों पर लिटाया है। पल-पल तड़पाया है। हर किस्म की आसाइश और सहूलतें होते हुए तुम इस गंदे माहौल में जीने पर मजबूर हो। बहन, अब जल्दी करो और हमारे साथ घर चलो। इसकी बात मेरी समझ से बाहर थी। मैं अजनबी और हैरान नजरों से कभी पुलिस ऑफिसर और कभी बाबा को देख रही थी, जिनकी आंखें भर आई थी। मैं भी रोती आंखों से इनको देख रही थी। पुलिस ऑफिसर ने कई सवाल किए, लेकिन मुझे अपने माजी के बारे में कुछ याद ना था। पिछली जिंदगी का अगर कोई धुंधला सा खाका भी मेरे जहन में होता, तो मैं फौरन इसमें रंग भर देती। बस्ती वालों ने बाबा के बे औलाद होने और मुझे मेरे से अगवा करने की तस्दीक कर दी थी। अब पुलिस ऑफिसर अपनी गाड़ी का दरवाजे खोले मुंतजिर खड़ा था और मुझे साथ लेकर चले। मैंने मुड़कर देखा, बाबा गमगीन नजरों से मुझे जाता देख रहा था। तभी मेरे कदम वापस पलटे और मैं भागकर इनकी तरफ गई। इनके गले से लगकर सिसक सिसक कर रोने लगी। एक तरफ रोशन मुस्तकबिल का ख्वाब था और दूसरी तरफ मेरा माजी था, जहां मैं अभी तक खड़ी थी। अम्मा के अल्फाज मेरे कानों में गूंज रहे थे। रेशमा, प्यारी बेटी, मेरे सांवल बाबा का ख्याल रखना। अपने बाबा को दुख मत देना। एक सोच जागी। मैंने मदई की तरफ देखा और फिर कहा, भैया, बाबा ने मुझ पर जुल्म नहीं किया। इसने आप लोगों को ढूंढा था। जब कोई ना मिला तो बेटी बनाकर पास रख लिया। शुक्र है कि उन्होंने संभाला। अगर मैं गंदे लोगों के हाथ लग जाती तो सोचो फिर क्या होता। मेरी तकदीर में यही लिखा था। इन पर नाराज मत हो, बल्कि इनको भी साथ ले चलो। तभी मैं इनके साथ जाऊंगी। अकेली नहीं जा सकती, क्योंकि यही अब मेरे बाबा हैं। सारी बस्ती को सांप सूंघ गया। वो खामोश थे। मुकम्मल सन्नाटा था। बाबा की सिसकियां थम गई। उन्होंने दुआ के लिए हाथ उठाकर कहा, मेरी बच्ची, जब तू ना समझ थी, मैंने तेरी हिफाजत की। अब तेरे असल वारिस आ गए हैं। अब तुम जाओ। वो कहते कहते गिरने लगे और फिर इनकी रूह कफ से अंसरी से परवास कर गई, क्योंकि वो मेरी जुदाई ना सह सकते थे। आज मैं खुशियों में घिरी हूँ और अपने बाबा को कभी नहीं भूल सकती कि वो ऐसे बाप थे जो खुश नसीब लड़कियों को मिलते हैं।